अच्छा, पैसों की अगर हम बात करें तो पैसे अगर वो दें तो कोई इरादा है कोई थोड़े बहुते पैसे लेने का कि कोई नहीं फिलहाल? बहुत अच्छा सवाल है। पैसे अगर उन्होंने कहा जी ऐसे करें कि कुल्हाड़ी लेके आएं, इसके पाँव काटें, अब मेरी टांगें काटेंगे तो मेरी ज़ुबान बोलेगी कि आप झूठे हो, बेईमान हो, फ्रॉडी हो। फ्रॉड हो क्या? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उर्दू पाकिस्तान के साथ मैं हूं राशिद गफ्फार। निकाह पीर जो आज का ट्रेंडिंग में है, सारी दुनिया पे कह लें, पाकिस्तान में तो क्या दुनिया में छाया हुआ है, लेकिन असल हकायक क्या है, इसके पीछे हकायक क्या है, वही जानने के लिए हमारे साथ भाई हैं शफाक भाई। रोज़नामा 92 से इनका तल्लक है। कुछ दिन पहले ये दौरान कवरेज करने के लिए वहाँ पे गए, उनको एक्सपोज करने के लिए जब गए तो उनके घर वालों की तरफ से इनके साथ काफ़ी हाथापाई हो गई, जिसमें इनके काफ़ी सारी चोटें भी लगीं। हम जानते हैं क्या मामला पेश आया इनके साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राशिद भाई शुक्रिया आपका। असल में राशिद भाई मामला ये है कि वहाँ पे जो बैसाखी रखी हुई हैं वो भी उन्होंने ख़ुद ख़रीदी है, और उसके पास बच्चा क्या कर सकता है, बच्चा कुछ भी नहीं कर सकता। असल में कसूरवार उसके वालिदैन हैं, उसकी वालदा कसूरवार है, उसका वालिद कसूरवार है, उसके चचा कसूरवार है। उसके पास कुछ भी नहीं है, उसको लाते हैं, ला के वहाँ बैठा देते हैं। बच्चा भी अब नॉर्मल है, यानी कि वो सही तरह से बात भी नहीं कर सकता। यहाँ तक कि उसका वालिद पहले जो बिज़नेस करता था वो करता था दूध फ़रोख्त करता, और उसके चचा जो है वो भी दूध का काम करते हैं। असल में इनकी जो इनकम है वो तकरीबन 1 करोड़ तक पहुँच चुकी है। और हाँ जी, और हम इनसे यही पूछना चाहते थे, आया आपका बच्चा जो दम करता है पबजी गेम पे, और गेम वो खेल रहा है, मोबाइल उसके हाथ में है। कुछ ऐसे मुझे मैसेज भी मिले हैं, एक ने कहा जी मुझे 17,000 रुपया मैंने इनको दिया है, 2 बकरे मुझसे ले लिए हैं, मुझसे फ़लानी चीज़ इन्होंने ले ली है। हमने उनको यही कहा जी आप ऐसे करें कि आप थाने में जाएँ, वहाँ पे कार्रवाई करें। हम जब वहाँ पहुँचे हैं, हम प्रोग्राम करना चाहते थे, हमने यही पूछा उनसे कि आप हमें ये बताएं कि आप ये बच्चा पढ़ता क्या है। उसने कहा जी बच्चा बस थपकी मारता है और बच्चा कुछ नहीं पढ़ सकता। मैंने कहा जी ये तो फिर बात दूसरी तरफ जा रही है, लेकिन उस तरफ हम जाना नहीं चाहते। वो कहते जी आप ऐसा करें, आप यहाँ से चले जाएं। मैंने उसे यही कहा जी हम चले जाएंगे, लेकिन हम आपका बयान रिकॉर्ड करके फिर जाएंगे। अच्छा, वो हमें मुतमिन नहीं कर सका, बिल्कुल मुतमिन नहीं कर सका। वो कहता जी आप यहाँ से चले जाएँ, बिल्कुल। फ़ी बंदे से वो ले रहा है 200 रुपया। 200 रुपये के बाद साथ एक रेडी है, रेडी से 100 रुपये की वो चीज़ लेके आते हैं बच्चे के लिए, यानी कि वो वापस ही घूम के चीज़ भी वो रेडी वाले के पास आ जाती है। यानी बंदा उन्हीं का है। फ्रॉड। पहली जो कौमें अल्लाह ताला ने गर्क की है वो इसी वजह से की है कि हमारे अकायद कमज़ोर थे, हमारा अक़ीदा कमज़ोर था। अब ये है कि उसे हम किसी को पूछना चाहें कि आप ऐसे करेंगे, पहले कलमे का मतलब भी सुना दे हमें कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, तो अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। वो जो वहाँ के बैठते थे उनसे भी यही हमने पूछने की कोशिश की, लेकिन वो तैश में आ गए। उसके बाद लड़ाई, बल्कि उसने यहाँ तक हमें कहा जी आप ऐसे भोरे हमारे मत्थे लगे हैं कि आज हमारी कोई सेल ना हो सकी। नाजरीन, अलमिया ये भी है कि इनसे पहले शफाक भाई से पहले एक भाई गए, उन्होंने उन निक्का पीर के वालिद से पूछा कि कलमे का तर्जमा सुना दीजिएगा, लेकिन वो शख्स आसफ नामी शख्स वो तर्जमा भी नहीं सुना सका। अच्छा, आपने भी उनके साथ कलमे का कोई डिमांड की, इस तरह का कोई दीनी सवाल किया? असल में राशिद भाई 4 साल का बच्चा तो देखें, ये मैं आपको बताता हूँ, 4 साल का बच्चा कुछ भी नहीं कर सकता। उसकी वजह यह है कि 4 साल का बच्चा तो अपने जो गंदगी के हाथ है वो नहीं धो सकता। अच्छा, वो साइकिल भी किसी ने लेके दी है, सारे सामान, यानी कि वो झूठ है, और छोटा झूठ नहीं, बहुत बड़ा फ्रॉड है। और उसके वालिद के ऊपर और भी FIR हैं थाने के अंदर मौजूद है। उसने सारी ज़िंदगी अपनी ब्लैक मेलिंग में गुजारी है, 2 नंबर काम में गुजारी है, बल्कि यानी कि वो एक घर से कोठी में शिफ्ट होने की कोशिश कर रहा था, तो उसे नहीं हम पसंद थे कि हम उसकी जो ये है कि इसको एक्सपोज करें। हाँ जी। अच्छा भाई, हमारे देखने वाले अक्सर लोग सवाल करते हैं, चाहने वाले भी मरीदैन, वो कहते हैं जी आपने वहां जाकर पैसे की डिमांड की, क्या इसमें क्या हकीकत है, वो देखने वालों को बताइएगा। असल में राशिद भाई ये है कि मियाँ चन्नू शहर हमारे नाम से भी और हमारी खिदमत से वाकिफ़ है। अल खिदमत फाउंडेशन का 3रा साल है, ज़िम्मेदारी हमारे पास है, और हम खुद तकसीम करने वाले हैं, बल्कि वो हमें ऑफ़र करा रहे हैं। आज सुबह से लेके तकरीबन हज़ारों आदमी हम तक पहुंच चुके हैं कि आप ऐसा करें, इनको सुलह करें, माफ़ करें। लेकिन हमने उनसे यही कहा है जी सुलह यानी कि आपने मेरा नुकसान नहीं किया,
آپ نے جو میڈیا کمیونٹی ہے اس کا نقصان کیا، میڈیا کا نقصان کیا، آپ نے میرے اوپر تشدد نہیں کیا، میاں چنو کے اندر جتنے 400-500 صحافی ہیں ان سب پہ تشدد کیا ہے۔ اس کا انشاءاللہ ہم آپ سے بدلہ لیں گے۔ بدلہ یہ ہے کہ بدلہ قانون نہیں لینا ہے۔ اچھا وہ کہاں ہے، اس کا والد اس وقت کہاں ہے؟ اس کا والد اس وقت حوالات میں ہے، تو تقریباً آج اس کو 5واں 6ٹا دن ہے، حوالات میں، حوالات کے اندر ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ بے یار و مددگار ہے، نہ کوئی پھونک کام کر رہی ہے، نہ کوئی دم کم کر رہا ہے۔ چاہیے نکاح پیر کو چاہیے کہ وہ پھونک مارے اور اس کو جیل سے باہر نکالے۔ اچھا پیسوں کی اگر ہم بات کریں تو پیسے اگر وہ دیں تو کوئی ارادہ ہے کوئی تھوڑے بہت پیسے لینے کا کہ کوئی نہیں فی الحال؟ بہت اچھا سوال ہے۔ پیسے ہمیں ضرورت نہیں ہے، جب ضرورت ہوگی تو ہم اللہ تعالیٰ سے ہی مانگیں گے، اللہ تعالیٰ ہی مشکل کشا ہے، تو ہم یہی کہیں گے جو پیسے انہوں نے لوٹے ہیں وہ خود اللہ کے راستے میں خود ہی تقسیم کریں، ہمیں ضرورت نہیں۔ اور ہم اگرچہ کسی پلیٹ فارم پہ بیٹھے صلح کے لیے، ابھی کوئی پروگرام نہیں ہے، کوئی بھی نہیں ہے کسی قسم کا نہیں، اگرچہ صلح کے لیے بیٹھے تو انشاءاللہ ہم اللہ کے نام پہ ان کو معاف کریں گے۔ دوسرے نمبر پہ یہ میاں چنو کے جتنے صحافی ہیں، اس میں چھوٹا صحافی ہو یا بڑا صحافی ہو، اس کو ہم بٹھائیں گے، وہ فیصلہ کریں گے اب کیا کرنا ہے، اس وقت یہ صلح ہوگی، اس سے پہلے صلح نہیں ہوگی۔ اچھا ہمارے دیکھنے والوں کو اشفاق بھائی ذرا شارٹ میں بتائیے گا کہ جب آپ گئے آپ کو پکڑا کس طرح وہ لے کے گئے، ذرا شارٹ میں ہمارے دیکھنے والوں کو بتائیے گا۔ اصل میں میں نے وہ کہہ رہے ان کے پاؤں کاٹو، اس طرح کی بھی کوئی باتیں؟ اصل میں راشد بھائی جب وہ مجھے لے کے گئے نا اندر، انہوں نے کہا جی ایسے کریں کہ کلہاڑی لے کے آئیں، اس کے پاؤں کاٹیں۔ میں نے ان کو لفظ یہی کہا کہ اگرچہ آپ میرے پاؤں بھی کاٹ دیں گے، کیونکہ ہماری تربیت کے پیچھے جماعت اسلامی ہے اور سید ابو العلا مودودی رحمۃ اللہ کا بڑا کردار ہے، ہم نے ان کو یہی لفظ کہا ہے جی آپ ایسا کریں، آپ میری ٹانگیں کاٹیں گے تو میری زبان بولے گی کہ آپ جھوٹے ہو، بے ایمان ہو، فراڈی ہو، اور یہ بہت بڑا فراڈ ہے اور اس سے بچ جائیں۔ اب بات بالکل نہ سنیں، بلکہ آج راشد بھائی میرے پاس گواہ ہے کہ میری دکان کے اوپر تقریباً کوئی 30-35 بندے آئے ہوئے تھے، جو ان کا مطالبہ یہی تھا جی کہ آپ صلح کر لیں، ہم آپ سے معافی مانگتے ہیں۔ میں نے کہا جی آپ نے جو کیا میرے ساتھ اشفاق نیاز کے ساتھ نہیں کیا، میاں چنو کے جتنے صحافی ہیں ان سب کے ساتھ کیا ہے، اور ہم اس کا بدلہ انشاءاللہ قانون کے تھرو لیں گے۔ اچھا یہ بتائیں کہ جب آپ نے ایکسپوز کیا، ہم بھی گئے، دنیا جان چکی ہے، ویڈیو بھی میری چینل پہ موجود ہیں، پھر بھی لوگ کہتے ہیں بھائی ہمیں ایڈریس دے دو، ان لوگوں کے بارے میں کیا کہیں گے، کس طرح یہ لوگوں کو سمجھایا جائے؟ اصل میں راشد بھائی پہلے لوگ ایڈریس دیتے تھے، لیکن اب لوگ ان کو ایک مثال بھی دے رہے ہیں کہ جی نک کے والد کا باپ جو ہے نا وہ اس وقت حوالات میں بند ہے، وہ اپنے باپ کو نہیں چھڑا سکا تو آپ کے لیے وہ کیا کر سکتا ہے، اور یعنی کہ یہ بدماشی بھی کر رہے ہیں، گنڈا گردی بھی کر رہے ہیں، تو لوٹ بھی رہے ہیں۔ میری اسسٹنٹ کمشنر سے بھی گزارش ہے، ڈی پی او خانیوال سے بھی گزارش ہے، ڈی ایس پی میاں چنو سے بھی گزارش ہے کہ ان کے اوپر کارروائی کی جائے۔ چلیں جی بہت شکریہ جی۔ بالکل جس طرح آپ نے اشفاق بھائی کی باتیں سنی، ان کا کہنا تھا کہ وہ جو لوٹ گسوٹ ان لوگوں نے بنائی ہوئی ہے وہاں پر لاکھوں روپیہ کما رہے ہیں، بلکہ کروڑوں میں بھی آمدن اگر کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا۔ وہ ایک اب نارمل بچہ ہے، چھوٹا سا بچہ ہے جو اس بارے میں کچھ بھی نہیں جانتا، یہ اس کے باپ والدہ اور چچا کی طرف سے ایک کہانی بنائی گئی ہے جو آپ کے سامنے ہے۔ اس کے باوجود بھی لوگ جو ہیں وہ بار بار پوچھتے ہیں جی پھر کوئی مسئلہ نہیں، آپ ہمیں ایڈریس دیں۔ تو خدارا ہماری بھی یہی اپیل ہے، شفا من جانب اللہ کے نیک بندے ضرور ہیں، لیکن دین میں جو ہے وہ پیمانہ بھی ہے، دین میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اس کو ناپ تول کس طرح کرنا ہے، کس طرح دیکھنا ہے۔ جب اسے کلمہ سنا گیا اس کے والد سے تو ترجمہ اس کو نہیں آیا، تو ویڈیو بنانے کا مقصد تھا، اشفاق بھائی وہاں پہ گئے، انہوں نے جو کیا وہ آپ کو ہم تصویروں میں بھی دکھائیں گے کیا ہوا اور کس طرح ان کے اوپر وہ ایک حملہ کیا گیا، اور یہ آج الحمدللہ صحیح سلامت ہے، ہمارے پاس بیٹھے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان راشد غفار کو دیجیے گا اجازت، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلی سٹوری کے ساتھ پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔